السلام علیکم عزیز طلباء و طالبات. آج ہم یونٹ نمبر 1991 کے بعد کی دنیا، اس میں 1.3 انسانی حقوق اور انسانیت سوز مداخلت، اس ٹاپک کا آج مطالعہ کرنے آ رہے ہیں. غور فرمائیں. ایسا نہیں ہے کہ ممالک کا بکھراؤ اور نئے ریاستوں کا قیام پرامن ہوتا ہے. جیسے کہ مثال کے طور پر یوگوسلاویا کی 2 ریاستیں، ایک ہے بوسنیا اور دوسری ہے ہرزیگووینا. ان دونوں ریاستوں کے درمیان زبردست نسلی تشدد ہوا تھا. ایک دوسری مثال چیچنیا، مشرقی تیمور اور ایریٹریا، ان علاقوں میں تشدد ہوا تھا. اس قسم کے تشدد کی وجہ سے لوگوں کو پریشانیاں ہوتی ہیں اور انسانی حقوق کی پامالی ہوتی ہے. بین الاقوامی تنظیم ہونے کی وجہ سے اقوام متحدہ ان ممالک میں مداخلت کر کے تشدد یا جنگ کے حالات کو قابو میں کرنے کی کوشش کرتا ہے. یہ اقوام متحدہ کی امن قائم کرنے والی فوج کا ایک اہم کام ہے. سرد جنگ کے بعد کے دور میں اقوام متحدہ جن ممالک میں خانہ جنگی شروع ہے، ان ممالک میں دخل اندازی یا مداخلت کرتی رہتی ہے. یہاں مداخلت یا دخل اندازی کا مقصد مسائل کو پرامن طریقے سے ختم کرنے کے لیے جنگ کو ختم کرنا نہیں ہوتا ہے، بلکہ مستقبل میں اس طرح کی جنگ ہونے سے روکنا ہے. امن کو قائم کرنا اور متاثرین کے انسانی حقوق کا تحفظ کرنا، یہ مقصد اقوام متحدہ کا ہوتا ہے. اس لیے اقوام متحدہ نے کمبوڈیا، صومالیہ اور یوگوسلاویا میں مداخلت کی، ایسا ہمیں دکھائی دیتا ہے. انسانی حقوق سے متعلق بڑھتے ہوئے شعور اور بین الاقوامی قوانین کے ذریعے ملی ہوئی طاقت کو انسانیت سوز مداخلت کے تحفظ کا نیا اصول وجود میں آیا ہے، ایسا ہمیں کہا جاتا ہے. اور اسی دور کو، یعنی 1990 کے دہائی کو انسانیت سوز مداخلت کا سنہری دور کہا جاتا ہے. کیوں کہا جاتا ہے 1990 کے دہائی کو؟ کیونکہ حقوق انسانی کے لیے اقوام متحدہ نے 6 اہم کنونشن یا معاہدے کو منظوری دی تھی. اس میں 170 سے زائد ممالک نے شمولیت کی، اور اسی وجہ سے حقوق انسانی کی تحفظ یا حفاظت کرنے کی جو ذمہ داری ہے، وہ ذمہ داری اقوام متحدہ پر آ چکی ہے. تو یہ تو ہو گیا تیسرا پوائنٹ ہمارا. چوتھا پوائنٹ دہشت گردی. اب دہشت گردی کے بارے میں آپ سب کو پتا ہے کہ 11 ستمبر 2001 کو ورلڈ ٹریڈ سینٹر نیو یارک میں ہے، امریکہ کا نیو یارک میں یہ ورلڈ ٹریڈ سینٹر ہے. اور اس ورلڈ ٹریڈ سینٹر کو
वॉशिंगटन डीसी में पेंटागन पर हमला, जिसे हम 9/11 के हमले के नाम से जाना जाता है, हमले की वजह से दहशतगर्दी की एक नई शक्ल दुनिया के सामने आई है। दहशतगर्दी का तस्वुर पुराना ही है। समाज में डर और खौफ का माहौल पैदा करके सियासी, मजहबी और नज़रियात से मुताल्लिक मकसद को हासिल करने के लिए किया जाने वाला तशद्दुद दहशतगर्दी कहलाता है। दहशतगर्द आम हुकूमती इदारों और आला अहदेदारान को ख़ास तौर से निशाना या टारगेट बनाते हैं। 1972 में म्यूनिक में इज़राइल के ओलंपिक टीम पर फ़िलिस्तीनी दहशतगर्दी के ज़रिए किए जाने वाले हमले को मौजूदा दहशतगर्दी की पहली मिसाल माना गया या माना जाता है। इसके बाद दहशतगर्द तंजीमों ने हवाई जहाज़ों को अगवा किया, बम धमाके किए और सियासी रहनुमाओं के कत्ल भी किए। इस किस्म के रास्तों को इन्होंने अपनाया है। इनका रास्ता तशद्दुद वाला रास्ता है। कदीम दहशतगर्दी में ख़ास तौर पर हुकूमती तंजीमों को निशाना बनाया जाता था। दहशतगर्दी मखसूस लोगों के हुकूक के लिए लड़ते थे। दहशतगर्दाना कार्रवाइयों का कई बार अलहदगी पसंद तहरीकों से ताल्लुक़ रहा है। मौजूदा दहशतगर्दी कई लिहाज से अलग हमें दिखाई देती है। आज दहशतगर्दी मखसूस इलाकों के मखसूस लोगों के लिए लड़ते हुए नहीं दिखाई देती है, बल्कि दहशतगर्द तंजीमें मजहबी नज़रियात से मुतासिर होती है। इसका मकसद मजहबी मकासद को हासिल करना होता है। इसलिए बैनुल अक़वामी सतह पर हमले किए जाते हैं। कुछ इसकी मिसालें मैं आपको बता दूं कि दुनिया में कहां कहां पर दहशतगर्दाना हमले हुए। तो नंबर 1, 9/11 का अमेरिका का वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, इस पर दहशतगर्दाना हमला हुआ। दूसरी मिसाल सन 2002 में बाली में। तीसरी मिसाल माद्रिद 2004 में, लंदन में 2005 में, और हमारे मुल्क के मुंबई जो माशी सदर मुकाम है हमारा, इस जगह पर सन 2008 में दहशतगर्दाना हमले बड़े पैमाने पर किए हमें ये दिखाई देते हैं। तो दहशतगर्द पसंद लोगों की जो मांगे हैं, वो मांगों को पूरा करने के लिए वो इस तरह का तशद्दुद का काम आज तक करते आ रहे हैं। बड़े पैमाने पर जानी और माली नुकसान जो है इस दहशतगर्द कार्रवाइयों में हमें दिखाई देता है। ठीक है, आज इस पॉइंट को यहाँ ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कसीर कुतबी और इलाकायत, ये पॉइंट को हम इंशाल्लाह अगले वीडियो में देखेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।